बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेस्ट वेज में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपको बताऊंगा कि हाउ टू क्रिएट ए न्यू चैनल, कि हम चैनल आर्ट कैसे इजीली क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहले जहाँ से बात शुरू होती है कि हम चैनल किस मकसद के लिए बना रहे हैं और क्यों चैनल बना रहे हैं। चैनल हमारी एक पहचान होती है। यूट्यूब वालों की जानब से हमें अलाउ होता है कि आप हमारे यूट्यूब पर एक चैनल नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, जितने मर्जी चैनल, कम से कम 4 या 500 तक आप चैनल बना सकते हैं। और इसका फ़ायदा क्या होता है, इसका फ़ायदा जो आप आगे चलेंगे हमारे साथ तो इंशाल्लाह आपको पता चलेगा कि इसके कितने फ़ायदे होते हैं। एक तो हमारी पहचान होती है, लोग हमारे इस चैनल पर आते हैं और हमारी चीज़ें देखते हैं, और फिर यूट्यूब वालों की तरफ से हमें शेयर भी कुछ न कुछ मिलता है। ये बात होगी मुख्तसरन सी जहाँ तक मेरे नॉलेज में है, और भी काफ़ी इसकी है लंबी चौड़ी, लेकर मैं सिर्फ आपको सिखाऊंगा कि यूट्यूब पर हम चैनल कैसे क्रिएट कर सकते हैं। फिर हमारी एक बात और स्टार्ट होती है कि हम एक यूट्यूब पर कितने चैनल बना सकते हैं। 1 बना सकते हैं, 2 बना सकते हैं, 1000 बना सकते हैं, या 500, कितने बना सकते हैं। ये बात बहुत इम्पोर्टेंट है कि सबसे पहली बात तो यह है कि एक जीमेल पर आप चाहे तो 500 तक भी चैनल क्रिएट कर सकते हैं। बट आपने करना क्या है कि वो आप इतने चैनल बनाएं, 1 बना लें या 2 बना लें, जितने आप आसानी से चला सकते हैं। ये नहीं कि लोगों ने 10-10 चैनल बनाए होते हैं लेकिन वो काम करते को नहीं, तो इस तरह कुछ फायदा नहीं होता। बिल्कुल सिर्फ टेंशन होती है बस मैंने चैनल बना लिए है। तो कैंडी मेरी सबसे बड़ी गुजारिश ये है कि आप एक जीमेल पर एक ही चैनल क्रिएट करें, 2 कर लें, 3 कर लें, यानी जितने आप आसानी के साथ, जो आपको पता है कि मैं इतने आसानी के साथ इजीली क्रिएट कर सकता हूं, उनको हैंडल कर सकता हूं, फिर उन पर वीडियो अपलोड कर सकता हूं आसानी के साथ। क्योंकि आपने अपनी वीडियो अपलोड करनी होती है तो 2 या 3 ही एक दिन में अपलोड होती हैं, तो वो आप उसके हिसाब से आप चैनल बना लें। जो भी आपके अंदर है नॉलेज है उसके टॉपिक, जिस टॉपिक पे आप बनाना चाहते हैं उस टॉपिक पर आप चैनल अपना क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा एक जीमेल पर आप एक ही चैनल क्रिएट करें, 2 करें, 3 करें, लेकिन जिस वक्त आपने उस चैनल को एडसेंस के साथ आपने जोड़ना है, उसका कनेक्शन आपस में मिलाना है, लिंक करना है, तो वो आपकी जीमेल की आईडी एक अलग होनी चाहिए। हम स्टार्टिंग में थे तो हम बड़ी मुश्किल में थे, लेकिन अब हमको पता चला है कि कैसे सारा काम को करना होता है। जब से हमें रहनुमाई मिली है प्रीमियम ग्रुप जो कि मोहसिन अली शेर साहब का है, जो कि ऑनलाइन तालीम, उनका चैनल भी है ऑनलाइन तालीम, और उनका प्रीमियम फेसबुक पर एक बहुत बड़ा ब्रांड और मुल्क पाकिस्तान बल्कि ऑल वर्ल्ड में मशहूर है। उनका एक बहुत बड़ा ग्रुप है, उस पर भी जो है वो बहुत कुछ सिखाता है, तो उससे हमें बहुत कुछ हमें सीखने को मिला। तो आपने कहा कि एक जीमेल पर एक चैनल, 2-3 चैनल बना ले अलग से, बाकी जिस टाइम उसको एडसेंस यानी अकाउंट के साथ ऐसे समझे कि जिस टाइम बैंक के साथ जोड़ना है उस चैनल को, तो फिर वो जीमेल अलग होनी चाहिए जिसके साथ आप एडसेंस को मिलाएं, यानी 2 जीमेल आप यूज करें। और फिर जिस टाइम आपने एक जीमेल पर एक चैनल बनाना है तो उस पर आपने वर्क ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि वो आपका मेजर यानी बड़ा चैनल होगा, उस पर आप काम ना करें। उससे आगे जो आपने सब चैनल बनाने हैं, उस एक चैनल के लिंक से जितने भी आपने चैनल बनाने हैं तो उन पर आप काम करें। उस एक चैनल को बिल्कुल एडसेंस के साथ ना जोड़े, ना लिंक करें, बिल्कुल उसको खाली आप क्रिएट करें। बस अडोल, जिसमें पंजाबी को कहते हैं अडोल, उसको पड़ा रहने दे, आपने उसको बिल्कुल छेड़ना लाना नहीं बस। क्योंकि उसकी एक मेन रीजन ये होगी कि जब आपका मैनेजर यानी बड़ा चैनल जिससे आगे आप लिंक करेंगे, चैनल निकालेंगे, जिस तरह आपका बड़ा चैनल सस्पेंड होगा, खत्म होगा, फिनिश हो गया किसी वजह से, किसी रीजन से, तो ऐसे समझे कि बाकी चैनल भी धड़ाम से गिर जाएंगे, वो सब चैनल जो है वो सस्पेंड हो जाएगी। इसलिए आपसे काइंडली गुजारिश है कि एक जीमेल पर जो पहला चैनल बनाया है उस पर आपने काम नहीं करना, उसको एडसेंस के साथ नहीं जोड़ना। बाकी जो आपने उससे आगे, जो मैं आपको मेथड बताऊंगा, उससे आगे किस तरह चैनल आपने क्रिएट करना है, तो उससे आप उस पर आप काम करें, वर्क करें।
تو کہہ لیا اب سب سے پہلے ہم جی میل کی آئی ڈی کو اوپن کریں گے، ساتھ یوٹیوب کو اوپن کریں گے. تو آپ کے سامنے جو ہی آپ یوٹیوب اور جی میل کی آئی ڈی کو بھی لاگ ان ہوں گے تو یہاں پہ ایک آپ کو کونے میں کارنر میں ایک جو ہے وہ ڈبہ سا نظر آئے گا، وہاں پہ آپ نے سمپلی کلک کرنا ہے. کلک کریں گے اس کے بعد آپ یہ میرے کرسر کے نیچے ارد گرد دیکھ رہے ہیں ایک گیئر بٹن ہے، اس کو گیئر بٹن بھی کہتے ہیں اور سیٹنگ بٹن بھی کہتے ہیں. یوٹیوب سیٹنگ پر آپ نے جانا ہے، سمپلی اس پر کلک کرنا ہے. تو اس کے بعد وہ آپ کو ایک نیو اوپن پیج آپ کے سامنے نمودار ہوگا، وہاں پہ آپ نے جانا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سب سے نیچے یہ ہے ایڈیشنل فیچر، اس کے نیچے ہے ویو ایڈیشنل فیچر، اس کے نیچے سب سے سی آل مائی چینل اور کریٹو نیو چینل کہ میرے نئے چینل بھی دکھاؤ اور نیا چینل میں نے جو کریٹ کرنا ہے وہ بھی کریٹ کروا. یعنی اس پر آپ نے سمپلی کلک کرنا ہے، سی آل مائی چینل اینڈ ایک کریٹ اے نیو چینل. اس پر یہ آگے چینل وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی اس جی میل پر 2 چینل ہیں، ٹھیک ہے، ایک فرسٹ ایڈ کے نام پر ہے اور ایک بیسٹ ویز کے نام پر آپ کا چینل ہے. تو ہم نے نیو چینل کریٹ کرنا ہے اسی جی میل پر. تو یہ آپ کے سامنے جو ہے نا کریٹ نیو چینل، کیونکہ میرے چینل کافی الحمدللہ جو ہے وہ اس کے علاوہ بھی چل رہے ہیں، تو میں صرف اور صرف آپ کو میتھڈ بتا رہا ہوں. تو آپ نے کریٹ نیو چینل پر آپ نے سمپلی کلک کرنا ہے. تو اس کے بعد یہاں پہ وہ مانگے گا کہ آپ کا برانڈ اکاؤنٹ نام کیا ہے. چاہے تو آپ اپنی مرضی سے اپنے نام پر بھی چینل کا نام بنا سکتے ہیں، چاہے تو آپ نے جس ٹاپک پر ہیلتھ پر کام کرنا ہے تو ہیلتھ کے ریلیٹڈ آپ کوئی اپنا اچھا سا نام چن لے، یا آپ نے کوئی بھی ٹیٹوریل کے بیس پر آپ نے کام کرنا ہے تو اس کے بیس پر آپ اپنا کوئی بھی برانڈ نام چن سکتے ہیں. فار ایگزامپل میں نے ادھر نام لکھ لیا تو میں لکھ لیتا ہوں آن لائن METHOD. ایسے نہ کرو یار، تھوڑی دیر بعد کام کرنے دو. میتھڈ، آن لائن میتھڈ، یہ میں نے کریٹ کر لیا. یہ میری چینل کا نام ہے. چاہے تو میں اپنے یہ نام کے سے بھی بنا سکتا تھا کہ افتخار شاہ سمپلی لکھ سکتا تھا، اس کی بھی ایک پہچان ہو جاتی ہے، کوئی بات نہیں. ایسی جو اپنی آپ کا حساب سے جو آپ کا دل ہے وہ آپ بنا سکتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ہم نے چینل کریٹ کر لیا ہے. یہاں پہ وہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے اپنی پکچر دینی ہے. یہاں سے آپ نے ایسے کرنا ہے کہ ایڈ چینل آرٹ، یہاں پھر ہم نے ایک چینل آرٹ جو ہے وہ ہم جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کس طریقے سے چینل آرٹ بنانا ہے وہ بھی آپ میرے اس چینل پر واچ کر سکتے ہیں. بڑے سمپلی اور سادہ انداز سے پنجابی کی طرح میں نے آپ کو سمجھایا کہ کس طریقے سے ہم فوٹو شاپ میں بنا سکتے ہیں یا اور بھی ویب سائٹ ہیں جہاں سے آپ چینل آرٹ کریٹ کر سکتے ہیں. تو وہ آپ نے یہاں یہ جو بٹن ہے اس بٹن سے آپ نے اس کو چینل کو اپنے اس میں جو ہے وہ سلیکٹ کر لینا ہے اور اندر لے آنا ہے. تو اس طریقے سے آپ کا چینل کریٹ ہو جائے گا. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میرا چھوٹا سا میتھڈ ہے، میرا چھوٹا سا تھوڑا سا نالج آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا. اگر بہت اچھا لگا ہے تو ضرور لائک کر دیجیے گا، ہو سکے تو شیئر کر دیجیے گا، اور ہو سکے تو مہربانی ہوگی آپ کی بہت اس اپنے چینل کو سبسکرائب کرنے تاکہ میں اپنے تھوڑے سے میتھڈ تھوڑے سے علم کے ساتھ آپ کو انشاءاللہ نوازتا رہوں گا. تو چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.